अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अली रज़ा है और आप देख रहे हैं कराची टुडे। आज जश्न ईद मिलादुन्नबी के मौके पर पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ मुसलमान रहते हैं उन्होंने बड़े ही अकीदत व एहतराम के साथ ये दिन मनाया। और बिलखुसूस पाकिस्तान के इस माशी हब कहलवाने वाले शहर के अंदर भी जो है वो मुख्तलिफ़ मकामात हमने देखा कि रैलियों की शक्ल में लोग निकले। अकीदत व एहतराम के साथ मुख्तलिफ़ महफ़िलों को सजाया गया, मुख्तलिफ़ महफ़िलों का एहतमाम किया गया और साथ साथ मुख्तलिफ़ मकामात पे इमारतों के हवाले से हमने देखा कि बरकी कुमकुमों से सजाया गया और एक बेहतर अंदाज में जो है ये दिन मनाया गया। इसी हवाले से आज पूरे दिन हमने ये देखा कि सिक्योरिटी भी हाई अलर्ट रही। अफसोसनाक वाक़या भी रिपोर्ट हुए पाकिस्तान में मस्तूं और दीगर जगह। मगर बात कर लेते हैं हम तारिक से और उनसे पूछते हैं कि आज पूरा दिन तारिक बताइएगा कि किस तरह ये दिन मनाया गया, कहाँ कहाँ रैलियाँ निकली और कहाँ कहाँ एहतमाम महफ़िलों का सजाया गया। और आज गवर्नर हाउस में भी एक तकरीब का इनेकाद किया गया है। ज़रा तफसील से बताइएगा नाज़रीन को। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। देखिए अली रज़ा, मैं सबसे पहले आपको तफ़सीलात से आगाह करता चलूँ कि जो है वो दुनिया भर की तरह जो है वो मुल्क में पाकिस्तान में और शहर कायद के अंदर जो है वो 12 रबीउल अव्वल और जो ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहायत ही अकीदत और एहतराम से मनाया गया, जिसके अंदर जो है वो कराची का कोई एक गली, कोई एक ऐसा कूचा, कोई एक ऐसी मस्जिद मौजूद नहीं थी जहाँ पे जो है वो इस चीज़ का जो है वो जश्न ना मनाया गया। और जुलूस के जो रूट तय किए गए थे उनके ऊपर मुख्तलिफ जगहों से सबसे पहले जो जुलूस निकला डिस्ट्रिक्ट, अगर वेस्ट की बात कर लीजिए, सरजानी से निकलता हुआ पावर हाउस पहुंचा, पावर हाउस से न्यू कराची के बाद नॉर्थ नाज़िमाबाद से शार पाकिस्तान के ऊपर से होता हुआ जो है वो नश्तर पार्क पहुंचा। उसके बीच में जो है वो मुख्तलिफ इलाकों के जो जुलूस थे वो उसके साथ मिलते रहे। फिर जो है वो एक मेन मजमे की सूरत में, एक मेन जुलूस की सूरत में जो है वो नश्तर पार्क पे जाके जो है वो इख्तिताम पजीर हुआ। जुलूस को जो है वो 3 बजे के टाइम दिए गए थे कि 3 बजे के बाद जो है वो जुलूस शुरू किया जाएगा, क्योंकि जो है वो नमाज जुम्मा के बाद जो है वो जुलूस का स्टार्ट होना था, जिसके बाद जो है वो नश्तर पार्क में मगरिब से कबल जो है वो इख्तिताम पजीर होना था। मुख्तलिफ जगहों पे जो है वो हमने देखा कि लंगर, सबीले, मुख्तलिफ रैलियों की शक्ल में नातों की गूंज के अंदर जो है वो तमाम जुलूस, तमाम रैलियाँ जो है वो रवां दवा रही। सबीलों का एहतमाम किया गया, लंगर का एहतमाम किया गया, नजर व नयास जो है वो लोगों के अंदर तकसीम की गई। अगर बात कर ली जाए बल्दियाती इदारों के हवाले से तो जो है वो मुख्तलिफ बल्दियात की जानिब से जो है वो कैंप्स लगाए गए जो जुलूस के शुरकत है उनके लिए, मुख्तलिफ जो है वो मसाइल के लिए जो है वो गुज़िश्ता रात से जो है मेयर कराची दौरे पर थे। मेयर कराची ने खुद दौरे किए, डिप्टी मेयर थे वो खुद दौरों पे थे। वज़ीर आला सिंध ने जो है वो नुमाइश पहुंचे, नुमाइश पे जो है वो तमाम जुलूस के रूट्स का जायजा लिया, सिक्योरिटी के इंतजामात का जायजा लिया। जबकि जो है वज़ीर दाखिला की जानिब से जो है वो अलसुब जो वाक़ियात रूनुमा, अफसोसनाक वाक़ियात जो रूनुमा, उसके बाद जो मोबाइल सर्विस जो है वो जुलूस के रूट्स के ऊपर खास तौर पे जो है वो जुज़वी तौर पे जो है वो मुअत्तल कर दी गई थी। अब तक ये बताया जा रहा है, क्योंकि हम कुछ देर कबल जो है वो नुमाइश पे मौजूद थे, तो वहाँ पे जो है वो अब भी रैलियों का सिलसिला जो है वो जारी है। वहाँ पे जो है वो नज़र व न्यास का जो है वो एहतमाम किया जा रहा है, बल्कि लंगर तकसीम किए जा रहे हैं। जो शुरा को जो है बैठ के खिलाया जा रहा है। गर्मी की अगर मौसमियात की बात कर ली जाए तो महकमा मौसमियात की जानिब से 2 रोज़ कबल ही जो है वो पेशन गोई कर दी गई थी कि कराची का मौसम जो है वो 3 से 4 रोज़ जो है वो शदीद गर्मी की लपेट में रहेगा, जिसकी वजह से जो है ज़्यादा फोकस जो है जो सभी लोग लगा रहे थे उसका ज़्यादा फोकस जो है वो जूस, शरबत और पानी की सबीलों पे ज़्यादा था। और महकमा मौसमियात की जानिब से जो है वो आगाह किया गया था कि जो है वो जो जुलूस के शुरा हैं या तो ज़्यादातर लोग जो है वो बाहर ना निकलें, जो कम जिनको हीट स्ट्रोक का खदशा है, जिनका जो है वो इम्यूनिटी सिस्टम कमज़ोर है, वो लोग बाहर ना निकलें। अगर निकलते हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा जो है पानी की इंटेक जो है वो ज़्यादा रखें। डिस्ट्रिक्ट वाइज अगर बात कर ली जाए, डिस्ट्रिक्ट वेस्ट के अंदर सबसे बड़ा जुलूस जो है वो निकला जो है वो डिस्ट्रिक्ट सरजानी की तरफ से निकला। फिर उसके बाद अगर डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल की बात कर ली जाए तो डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल का सबसे बड़ा जुलूस जो वो निकलता है वो जो कराची से जुलूस निकलता है, निकालने न्यू वाले कराची सेक्टर 5 इंतजामिया से। थे, जो लोग थे, उन्होंने इत्मीनान का इजहार किया, क्योंकि हम ये शिकायत अक्सर होती है कि जी कहीं सड़कें सही नहीं हैं, कहीं कोई और बल्दियाती मसाइल हैं, तो उसके ऊपर कुछ अपडेट्स हैं आपके पास? जी बिल्कुल, मैं आपको बताऊं कि डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल से जो जुलूस निकलना था, वाटर सीवरेज एंड कारपोरेशन की जानिब से जो है वो गुज़िश्ता रोज़ ही जो है वो इदारे के अंदर इमरजेंसी नाफिज कर दी गई थी। जितने भी इदारे के अफसरान थे उनकी छुट्टियां जो है वो मनसूख कर दी गई थी और सबको जो है वो स्टैंड बाय रहने के अहकाम जो है वो जारी कर दिए गए थे। वज़ीर बल्दियात सिंध की जानिब से और मेयर कराची की जानिब से जो है वो खास अहकाम जारी किए गए थे कि जो है वो किसी भी किस्म की जो है वो जो मेन होल्स खुले हुए हैं उनको जो है फौरी तौर पर जो है वो ढका जाए। जो रूट्स के ऊपर जो पानी और सेवरेज का पानी जहाँ पे जमा हुआ है उनको फौरी तौर पे क्लियर किया जाए। स्टैंड बाई
کے اوपर جو ہے وہ پمپس جو ہیں وہ اسٹینڈ بائی کے اوپر رکھے جائیں. واٹر اینڈ سیوریج بورڈ کی جو کارپوریشن کی جو گاڑیاں ہیں واٹر ہائیڈرنٹ کے ساتھ مل کے جو ہے وہ روٹس کا معائنہ کریں اور روٹس کے اوپر جو ہے وہ پانی کی جو سہولیات ہیں وہ مفت فراہم کی جائیں. ایسا کوئی واقعہ رونما تو نہیں ہوا جبکہ جو ہے وہ جو شرکا تھے ان کی جانب سے جو یہ کہا گیا کہ روڈ جو ہیں وہ زیادہ تر جو ہے وہ کھدے ہوئے تھے جس کی وجہ سے جو ہے وہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. اور طارق ساتھ ساتھ یہ بھی بتائیے گا شہر کو بڑے بہتر انداز میں سجایا گیا تھا. ہم دیکھ رہے ہیں طارق یہ بھی بتائیے گا شہر کو بھی عمارتوں کو بھی بڑا بہتر انداز میں سجایا ہوا دیکھا تھا ہم نے. 3-4 دن سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ زیادہ پچھلی دفعہ سے زیادہ ہم نے دیکھا ہے کہ وہ جو لائٹننگ ہوئی ہوئی ہے بڑی بڑی عمارتوں کے اوپر, اس کا بھی ذرا احوال بتائیں. کہاں کہاں آپ نے دیکھا؟ بڑی تعداد میں ہم نے دیکھا اس بار, پچھلے سے زیادہ لائٹننگ دیکھی اور کافی لوگ اس بار زیادہ نکلے. جی بالکل علی رضا, میں آپ کو بتاؤں کہ سول ایویشن کی جانب سے جو ہے وہ ایئرپورٹ کو جو ہے وہ برقی کنکموں سے, ہرے اور سفید کلر کے برقی کنکموں سے جو سجا دیا گیا تھا, جبکہ ریلوے حکام کی جانب سے جو ریلوے اتھارٹی ہے ان کی جانب سے جو ہے وہ کراچی ریلوے اسٹیشن کو جو ہے وہ برقی کنکموں سے سجایا گیا. اس کے بعد جو ہے وہ اگر بات کر لی جائے کے ایم سی عمارت کی تو میئر کراچی کے احکامات کے بعد جو ہے وہ کے ایم سی کی جو بلڈنگ ہے ایم اے جنرل روڈ کے اوپر اس کو جو ہے وہ برقی کنکموں سے سجایا گیا, ہرے کلر کی لائٹ سے سجایا گیا. سیوک سینٹر کو جو ہے برقی کنکموں سے سجایا گیا, جبکہ جو پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے جو ہے احکامات جاری کیے گئے تھے تمام ڈسٹرکٹ آفیسز اور تمام زونل آفیسز کو جو ہے وہ 12 ربیع الاول کی مناسبت سے جو ہے وہ سجایا جائے گا. جبکہ ایک اور میں چیز آپ کو کلیئر کروں, مختلف سیاسی جماعتوں کی جانب سے جو مختلف سیاسی جماعتیں جس کے اندر ایم کیو ایم, پاکستان پیپلز پارٹی, اے این پی اور دیگر جتنی بھی جماعتیں ان کی جانب سے جو ہے وہ سبیل جو مین جلوس تھا نشتر پارک پہ جو جا کے اختتام پذیر ہونا تھا, جو شہر پاکستان سے ہوتا ہوا گرو مندر آنا تھا, گرو مندر سے جو ہے وہ نشتر پارک پہنچنا تھا, ان کے اوپر جو ہے وہ سبیلوں کا اہتمام کیا گیا تھا. وہاں پہ جو ہے وہ انتظامات کا جائزہ لیا جا رہا تھا, وہاں پہ لنگر و نیاز تقسیم کی جاتی, جبکہ مختلف رہنماؤں نے کسی بھی سیاسی جماعت کے رہنما نے اگر بات کر لی جائے پاکستان پیپلز پارٹی کی تو سعید غنی نے اور سینیٹر وقار مہدی نے جو ہے وہ ڈسٹرکٹ ایسٹ کے اندر جو ان کی جانب سے ایک مرکزی کیمپ لگایا گیا تھا اس کا دورہ کیا اور وہاں پہ سہولیات کا جائزہ لیا. جبکہ جو ہے وہ ایم کیو ایم پاکستان کی جانب سے فاروق ستار نے جو ہے وہ شاہ فیصل کا دورہ کیا, مصطفیٰ کمال نے شاہ فیصل کا دورہ کیا, اور خالد مقبول صدیقی نے جو ہے وہ آج ڈسٹرکٹ ایسٹ کے اندر جو مرکزی کیمپ ان کا لگایا گیا تھا اس کا دورہ کر کے جو ہے وہ انتظامات کا جائزہ لیا اور جو ہے وہ تسلی کا جو ہے وہ اظہار کیا. جبکہ جو ایم کیو ایم پاکستان کی جانب سے کچھ جو ہے وہ تحفظات کا اظہار کیا گیا, ان کی جانب سے ایم کیو ایم پاکستان کی جانب سے کہا گیا کہ جو ہے وہ جتنے بھی جو روٹس ہیں جلوس کے جو روٹس رکھے گئے تھے ان کے اوپر جو ہے وہ ترقیاتی کام جاری تھے. جبکہ جو ہے وہ پولیس کو اور حکام کو جو ہے وہ ان روٹس کو جو ہے وہ متبادل روٹس فراہم کرنے چاہیے تھے تاکہ جلوس جو ہے وہ بآسانی جو ہے وہ اپنی منزل تک جو ہے وہ پہنچ سکے. جی بہت شکریہ طارق تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. ناظرین, جس طرح ہم اوور آل سچویشن بتا رہے تھے کہ آج ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ مطلب جو ایک انتظامات ہوتے ہیں بہت ایفرٹ لگتی ہیں اور بہت سارے ادارے اس کے اندر اپنا کردار پیش کر رہے ہوتے ہیں, جہاں پر ایک عام شہری ان ریلیوں کے اندر شریک ہوتا ہے, کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ سیکیورٹی کے بھی انتظامات جو ہیں وہ کرنا ضروری ہوتے ہیں. پھر جو گزرگاہیں ہوتی ہیں, جو راستے ہوتے ہیں, ان کے اوپر بھی جو ہے وہ بہت سارے مسائل ہیں, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہیں ترقیاتی کام چل رہے ہیں, کہیں اور دیگر مسائل ہیں, کہیں سڑکیں ٹھیک نہیں ہیں, روڈوں کا مسئلہ ہے, جو اس شہر کا معاملات ہیں اس کو بھی فوری طور پہ جو ہے وہ دیکھنا ضروری ہوتا ہے. اور جس طرح بتا رہے ہیں کہ ابھی تک جو سلسلہ ہے جلوسوں کا, ریلیوں کا, وہ بھی مختلف, اور ساتھ ساتھ جو محفلیں ہیں ان کا اہتمام جو ہے وہ مختلف جگہوں پہ کیا جا رہا ہے. اور ساتھ ساتھ اگر ہم بات کریں تو مختلف سیاسی, سماجی اور ہر شعبے سے تعلق رکھنے والے افراد جو ہیں بالخصوص وہ اس کے اندر جو ہیں وہ شریک ہوتے ہیں, اور ایک اپنا ہر شخص جو ہے وہ اظہار کرتا دکھائی دیتا ہے محبت کا, عقیدت کا, اور ایک الگ ہی جو ہے وہ ہم دیکھتے ہیں کہ اس دن, اس مبارک دن جو ہے وہ دیکھنے کو ملتا ہے. لوگوں کے جذبات بہت بہتر انداز میں نظر آ رہے ہوتے ہیں, ہر شخص اپنے حساب سے جو ہے وہ اظہار کر رہا ہوتا ہے. مگر اب یہ جو معاملات ہیں, جو بلدیاتی مسائل ہوتے ہیں, اس کے اوپر بھی ہم بات کر لیتے ہیں. ترجمان میئر کراچی جو ہیں وہ ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہے, کرم اللہ وقاصی صاحب. سر, انتظامات تو جو ہیں وہ بہتر شرکا اور انتظامیہ کی جانب سے بتائے گئے, کیا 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 آپ لوگوں نے اس کے اوپر تو ذرا روشنی ڈالیں, کیونکہ ایک ایفرٹ لگتی ہے البتہ اداروں کی. کرم اللہ وقاصی صاحب, آواز آ رہی ہے؟ میں کہہ رہا ہوں اس پوری ایک ایفرٹ لگتی ہے اس کے اندر, کہاں کردار ادا کیا بلدیہ عظمیٰ کراچی نے, ذرا اس کے اوپر تو روشنی ڈالیں. دیکھیں, بلدیہ عظمیٰ کراچی نے 15-20 دن پہلے سے تیاریاں شروع کی تھی
मुख्तलिफ मकातब फ़िक्र के जो लोग थे उनसे मीटिंगें भी हुई, जितने भी जिम्मेदार थे जो जुलूस अरेंज करते हैं कराची के अंदर, उनसे मीटिंग हुई। उनके हवाले से इलाकों की सफाई सुथराई को भी देखा गया। सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट में इसमें बहुत अहम किरदार अदा किया, और जिस जिस रूट पे जुलूस गुजरते हैं उन रूट को बाकायदा तौर पे उसकी बेहतरीन अंदाज में जो है मैनेजमेंट की गई कि किसी भी हाजरीन को, जुलूस के हाजरीन को कोई मुश्किल पेश ना आए। और आपने देखा होगा आज जिस तरह जुलूस निकले और लोगों का, हाजरीन का जो ख्याल रखा गया, हक के गुलाब का स्प्रे भी किया गया। किसी ने कोई शिकवे शिकायत तो नहीं की आपसे? मैं ज़ाती तौर पे पूछ रहा हूँ। नहीं, इस तरह की कोई कंप्लेन नहीं है। छोटे मोटे वाकयात तो होते हैं, लेकिन इस तरह की कोई बड़ी बदमज़गी पेश नहीं है, और बहुत खुशखुशी के साथ ये आज अंजाम को पहुंचा। बाकी ये वाटर सीवरेज बोर्ड का ही बताया जा रहा था, वो भी एक्टिव था, वो भी अपना एक रोल प्ले कर पूरे रहा था। वाटर सीवरेज बोर्ड, सॉलिड वेस्ट, केएमसी, हमारे पार्क्स डिपार्टमेंट, हमारा म्यूनसिपल सर्विसेज डिपार्टमेंट, हर तरह जो अपना जिसका ताल्लुक था इस जुलूस के हवाले से इंतजाम में, वो सब हाजिर थे। साथ साथ ये भी बताइएगा, हम ये देख रहे थे कि ज़्यादातर जो है ना फ़ौरन ही 3-4 दिन रोज़ से पहले ही जो है वो अहकामात जारी हो गए थे, हिदायत जारी हो गई थी जो सफाई सुथराई के हवाले से। एक ख़ास जो है वो हमने देखा कि एक ख़ास तौर पे लोग अमला जो है वो दिखाई दिया और एक्टिवनेस शो की गई। तो इसके हवाले से थोड़ा सा बताइएगा करमुल्लाह वकासी साहब, कि अक्सर ये होता है कि कभी गाड़ियाँ नहीं मिल रही होती, कभी कुछ ख़राबियाँ होती हैं, कभी कोई और मामला नहीं होते। तो इसके अंदर सुनने में आ रहा था कि कोई मसले थे, तो ऐसी कोई बात तो नहीं थी? देखिए, हाँ, जब से मेयर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब ने अपने ओहदे का हलफ उठाया, आपने देखा होगा कि चाहे मुहर्रम हो, चाहे ईद कुर्बा हो, चाहे आपने देखा ईद उल मिलादुन नबी हो, तो वो बहुत ही आपको एक्टिव नजर आए। और हमारे पूरे केएमसी के अमले को, सॉलिड वेस्ट के, वाटर बोर्ड के अमले को ये पता है कि मेयर साहब खुद जो है हर वक्त किसी भी जगह पहुंच सकते हैं, दौरा कर सकते हैं, विजिलेंट रहते हैं और अमले से राब्ते में रहते हैं। जितने भी ऑफिसरान हैं उनके साथ प्रॉपर मीटिंग्स करते हैं, उनसे इंतजाम के बारे में ब्रीफिंग लेते हैं, उन्हें हिदायत जारी करते रहते हैं। तो इसी तरह पूरा अमला भी एक्टिव है। और एक आपको ये वाज़े एक चेंज और फर्क नजर आया है कि गुज़िश्ता जितने भी हमारे इवेंट गुजरे हैं वो आपको बेहतर अंदाज में नजर आए। हाँ, ये तो देखे ना, इंतज़ामिया भी इस चीज़ का इजहार कर रही है, इसलिए हमने कहा कि क्योंकि देखे ना बात होती है तो कई शिकवे शिकायत की बात होती है, तो हम चाहते हैं कि कंसर्न अथॉरिटीज़ से जो है वो कम से कम उनसे पूछा जाए, इसीलिए हमने आज आपको मदऊ किया। ओवरऑल कैसा देख रहे हैं आज के दिन के हवाले से, वो बताइएगा करमुल्लाह वकासी साहब। तमाम लोग इत्मीनान बख्श, तो देखिए तमाम लोग जो तमाम मकातब फ़िक्र के जो उलमा थे उनके साथ हम एक तो हमने कंबाइंड मीटिंग्स भी की थी, उनसे फीडबैक लिया था और सबके पास भी गए थे। उनके जो है ना, आपने फैजान मदीना में देखा होगा, तमाम जो उलमा थे उनके घरों पे भी गए थे और बाहरा उनसे मशवरे भी किए थे और उनसे जो फीडबैक लिया था उसका वाज़े जो है ना फ़र्क हमें महसूस भी हुआ कि उनके मशवर पे हमने जो इंतजाम किए वो कामयाब गए। बहुत शुक्रिया करमुल्लाह वकासी साहब, हमें मौक़िफ़ से आगाह करने के लिए। नाज़रीन, बल्दियाती मसाइल चूँकि इस शहर के बड़े अहम हैं और बड़े मसाइल हैं बड़े शहर में, क्योंकि कुछ तरक्याती काम चल रहे हैं वहाँ पर, क्योंकि पूरा अगर आप देखें गुलिस्तान जौहर से आप देखें, सफूरा से देखें, तो वहाँ से होते हुए पूरा का पूरा जो ये नीपा है, नीपा से आगे वो तरक्याती कामों की वजह से खुदा हुआ है, वहाँ सड़कें जो है मसला। फिर आप आगे जाएं और फिर मुख्तलिफ़ जगहों से शिकायत सामने आती थी कि जी यहाँ पर गड्ढे पड़े हुए हैं, यहाँ पर ये मामला है, वहाँ पर कहीं गटर जो है वो, जिस तरह हम अभी कुछ दिनों कबल ही जो है ये स्टोरीज आप ही इसी प्रोग्राम में जिक्र कर रहे थे। तो हम ओवरऑल अगर हम बात करें तो ये एक अच्छी चीज़ ये है कि एक तो जो इंतज़ामात हैं उसके ऊपर जो पूरा मशीनरी है उसने अपना किरदार अदा किया, क्योंकि अगर मशीनरी नहीं साथ होती तो बड़े मामलात इससे जो हैं वो ख़राब होते दिखाई देते हैं और बड़े लोग जो हैं
اس کے اوپر نالا دکھائی دیتے ہیں، کیونکہ انتظامات بہرحال ضرورت پڑتی ہے، بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں، کہیں جو ہے جس طرح میں بتا رہا ہوں کہ عمارتوں کو سجایا گیا بلکہ کمکموں سے، کہیں جو ہے وہ پرچم جو ہیں وہ سجائے جاتے ہیں آقا کے لیے۔ اسی حوالے سے بہت بڑے انتظامات کی ضرورت ہوتی ہے، اور وہ سرکاری مشینری کے بغیر ممکن نہیں ہوتا، اور یہی وجہ ہوتی ہے کہ مشینری اگر صاف کھڑی ہو تو اس شہر کے، کیونکہ بہت بڑا ایونٹ ہے، بہت ہزاروں کی تعداد میں لوگ جو ہیں وہ شریک ہوتے ہیں، ان کی سیکیورٹی کے انتظامات، ان کی طبی امداد کے انتظامات کرنا، اور ساتھ ساتھ دیگر معاملات کو دیکھنا، کوئی اور خدا نخواستہ واقعہ نہ ہو جائے اس کے لیے تیاری جو ہے وہ اپنی پوری رکھنا۔ اس کے اوپر جو ہے جہاں میئر کراچی ہمیں اس ایونٹ سے قبل جو ہے وہ دورے کرتے دکھائی دیے اور ہدایات کرتے دکھائی دیے، ایک خوش آئند بات ہے، اور یہی وجہ ہے کہ اتنی مہنگائی اور ساری چیزیں ہونے کے باوجود بڑی تعداد میں جو ہے وہ لوگ نے اس دن کو جو ہے بڑے اس سے منایا، کیونکہ ہم نے دیکھا کہ ماضی جس طرح ہم دیکھتے آئے ہیں اس سے بہت زیادہ جو ہے وہ لائٹننگ کی ہوئی تھی، عمارتوں کو سجایا ہوا تھا، اور ساتھ ساتھ جو جوان ہیں جنہوں نے سیکیورٹی کے حوالے سے جو بات کی نا، جب میں نے کہ یہ سیکیورٹی کا بڑا معاملہ ہوتا ہے کیونکہ مانیٹرنگ کرنی ہوتی ہے ناظرین، میں آپ کے DIG ایسٹ سے بھی بات کراؤں گا اسی پروگرام میں، اور جانوں گا کہ کتنے جوانوں نے کس طرح اس سیکیورٹی کے انتظامات دی۔ ابھی ہم جا رہے ہیں بریک پر، حاضر ہوتے ہیں۔